लेना होगा कि वो एक शुरुआत के लिए आगे बढ़े, पार्लियामेंट में वापसी के लिए करें, हुकूमत को उनका साथ देना चाहिए, उनको दावत देनी चाहिए फिर से कि बैठ के, क्योंकि अब तो इलेक्शन का साल शुरू हो चुका हुआ है ना, तो अब जो दिन है अगर हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत भी पूरी करना चाहती है तो हर आने वाला दिन उस मुद्दत को कम कर रहा है। तो बेहतर ये होगा कि ये संभाल लें उस सिचुएशन को, बातचीत शुरू कर दें, पार्लियामेंट के अंदर आए, उसका रास्ता बनाएं, और उसके रास्ते के लिए तो सारे लोग उनको बाकायदा जगह मुहैया कर रहे हैं, कोई उनको नहीं दे रहा, क्योंकि जो भी होना है होना है। अब ये बात पहले से ही हुकूमत अपनी मर्जी के मुताबिक कानून में तरमीम कर चुकी है, सुप्रीम कोर्ट इनको कह चुकी है नैब की तरमीम पे कि आपको तो वहां होना चाहिए था, जो बात आप यहाँ सवाल उठा रहे हैं आपने इस पार्लियामेंट के अंदर उठाने थे, ये आपका काम था, आप अदालत के कानों पर आ रहे हैं, वो सुन रहे हैं पिटीशन। तो मेरा ख्याल है कि आज नई शुरुआत करने का फैसला इमरान खान के लिए है, और उसमें सदर मुमलिकत जो बार बार जो है के जरिए इजहार कर रहे हैं कि मैं किरदार अदा करना चाहता हूँ कि मामला बेहतर हो जाए, तो वो बेहतरी के लिए ये होगा कि एडवाइस पे साइन पहले करें, वो इमरान खान से बाद में मिलने जाए। अब कोई चीज छुट्टी गवर्नमेंट ने खुद ऐलान किया है कि आपने ये 2000 को जी ठीक है। आमिर साहब हमारे साथ ही रहेगा, हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज ने। जी आप कैसे देखते हैं सारे मामले को कि अहम तरीन तैनातियों की इरसाल कर दी गई है जबकि सदर मुमलिकत इस्लामाबाद से लाहौर तशरीफ ला रहे हैं? देखें, बात यह है कि सीनियर मोस्ट आर्मी जो जनरल थे उनको प्रमोट किए चीफ आर्मी स्टाफ, और उसके बाद नंबर 2 पे जो है जनरल साहिब शमशाद वो चेयरमैन ज्वाइंट चीफ बन गए हैं। इस वक्त के जो मुल्क के हालात हैं, जो स्पेकुलेशन बनी हुई थी, उसमें मेरे ख्याल में ये सबसे बेहतर डिसीजन इसलिए है कि सीनियर मोस्ट बन गए हैं, और अगर जूनियर को बनाते तो फिर ये होता है कि वो जो ऊपर के 3-4 वो रिटायर हो जाते हैं, वो भी एक प्रॉब्लम नहीं होगी। नाउ इट शुड बी वेरी स्मूथ जो है वो ट्रांजिशन होनी चाहिए, क्योंकि इट इज नॉट अ प्रमोशन ऑफ किसी पॉलिटिशियन की या किसी मिनिस्टर की, इट इज आर्मी की चीफ की प्रमोशन है। इट अफेक्ट सीरियसली मोरल ऑफ ट्रूप्स अगर इसको अननेसेसरी आप इसको डिले का शिकार बनाएं। इसलिए मैं स्ट्रांगली फील करता हूँ कि प्रेसिडेंट पाकिस्तान को इस वक्त इसको रूटीन में पास करके अप्रूव करके भेजना चाहिए ताकि नोटिफिकेशन हो और फौज आगे देखें। और हमारी नेक तमन्नाएं हैं कि जनरल आसिम मुनीर के लिए और जनरल साहिर शमशाद के लिए, दोनों बहुत कॉम्पिटेंट जनरल हैं कि आई एम श्योर कि दे आर गोइंग टू सर्व द पाकिस्तान मिलिट्री विद डिग्निटी एंड ऑर्डर, और उनको अल्लाह ताला उनको इतनी हिम्मत दे कि वो इस वक्त बहुत उनको चैलेंजेस हैं नई चीज को। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, तो इंडियन दुश्मन ने हमारे पर एक 5th जनरेशन वॉर का अटैक किया हुआ है जिसमें वो चाहते हैं कि फौज और अवाम को जो एतमाद है वो दूर करें, फौज कमजोर करें, क्योंकि देव रियलाइज कि जब तक हमारी प्रोफेशनल लड़ाका फौज को कमजोर नहीं करेंगे वो पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो इसके लिए पूरी कौम को मुत्तहिद होना चाहिए। आई एक्सपेक्ट इवन इमरान खान पीटीआई को भी, चाहे आई डोंट माइंड अगर प्रेसिडेंट मशवरा करना कर लें, लेकिन इमीडिएटली अप्रूव करें और उनसे बयान है कि यस क्योंकि आप ये चीज बने हैं, हम पूरी कौम इनके साथ है, और वो भी इसको वेलकम करे पीटीआई। तो मेरे ख्याल में ये सबसे जरूरी है। इस वक्त दुनिया को पैगाम जाना चाहिए कि ये कंट्रोवर्शियल प्रमोशन नहीं है, इसमें तमाम जो पार्टीज वो शामिल हैं और इसको पूरी पाकिस्तान की आवाम की तायद हासिल है, ये बहुत जरूरी है। लेकिन लड़ाई जो होती है ना, वो पाकिस्तान जो फाइट एज अ नेशन, आप ये अकेली फौज लड़ाई नहीं करती है, ये दुनिया को मैसेज है ना, और ये दुश्मनों को मैसेज आना चाहिए कि दे हैव फेल्ड टू क्रिएट डिवाइड बिटवीन पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड आर्मी। तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी मेरे ख्याल में ये बेहतर है, और हम सब दुआ करते हैं कि ये भी जो अप्रूवल का हमारा एक खुश असलूबी से होगा और अपॉइंटमेंट टाइम पर अपने होगी। अदरवाइज देखिए अगर डिले होता है तो जनरल चीफ आर्मी स्टाफ जो प्रेसिडेंट जनरल बाजवा वो 29 को रिटायर हो जाएंगे, देन फिर कौन कमांडर होगा? अगर एक्टिंग कमांडर सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल को बना भी देते हैं तो इट इज नॉट गुड फॉर द कंट्री। इस वक्त ये अपॉइंटमेंट एक दिन भी खाली नहीं होनी चाहिए। मेरे ख्याल में इसको सोचते हुए प्रेसिडेंट पाकिस्तान को फैसला करना चाहिए। इसको सोचते हुए प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को फैसला करना चाहिए। रहमान साहब, अभी आप ये कुछ देर पहले ही बात कर रहे थे कि इतनी अहम सीट है, इसकी तैनाती को इसका कोई परमानेंट हल निकाल लेना चाहिए। तमाम तर सियासी जमातें जो हैं वो इतने बड़े इदारे की, इतने बड़े रैंक की तैनाती पर इतना बड़ा जो एक ब्लंडर बना रहे हैं, एक मुतनाज़े क्रिएट कर रहे हैं। क्या समझते हैं कोई मुत्तफ़िका तौर पर तमाम तर जमातों को इसका कोई हल निकाल लेना चाहिए ताकि आने वाले 3 सालों में जब नया आर्मी चीफ आए तो ये मुतनाज़ा दोबारा से खड़ा ना हो जाए? देखिए, जो भी हुकूमत होती है वो कभी भी अपने हाथ से इस तरह के मामलों को जाने नहीं देती, और वो समझती है कि ये इख्तियार अगर उनके पास रहे तो वो ज्यादा ताकतवर होंगे, और जब उन्हें फैसला करना होगा
तो उस वक्त उनके पास ये इख्तियार होना चाहिए कि कौन जो है वो नया आर्मी चीफ जो है वो होगा। लेकिन जो है वो अदलिया है, जिस तरह से उसने अपना एक तरीक़ाकार तय किया है और उस तरीक़ाकार के मुताबिक जो है वो नए चीफ जस्टिस आ जाते हैं, उनका महज एक नोटिफिकेशन जो है वो सदर ममलिकत से वो निकाल देते हैं और वो ऑटोमेटिकली जो है वो तैनाती जो है वो हो जाती है। तो ये आप जो हुकूमत ये उस वक्त तो नहीं कर सकती थी जब ये ज़ाहिर बात है ये तमाम की तमाम जो है वो चीज़ें कर रही थी। और दूसरा आपको हालात भी देखने पड़ते हैं पाकिस्तान में। मैंने पहले कहा कि एक जो नीचे किसी का नोटिफिकेशन है तैनाती का, तो वो तक तो मुतनाज़ हो जाता है, तो ये तो फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का मामला है। तो ये जो है वो कैसे मुतनाज़ ना हो। और ये पोलराइजेशन जो है वो, ये पोलराइजेशन के अंदर यही मामला होते हैं कि आप कोई भी काम करें, आप कोई भी फैसला करें, तो उसमें तफरीक खत्म हो जाती है कि वो क्या फैसला जो है वो रियासत के लिए जो है वो लिया जा रहा है, या वो स्टेट के लिए जरूरी है, या फिर जो है वो सियासी फैसला है। और उसमें होता फिर यही है कि हर मामला जो है वो, चाहे उसका सियासत कोई दूर तक जो है वो लेना देना ना हो, लेकिन वो सियासी जो है वो बन जाता है। तो ये हमारे जो सियासी पोलराइजेशन हमने पिछले सालों में जो है वो देखी है, जब तक इसको कम नहीं किया जा सकता इस मामले पर बात होना मुश्किल है। उसकी एक बड़ी मिसाल आपके सामने जो है वो नैब की है। नैब का जब इशू था, जो हुकूमत में होता है वो कहता है कि जो है वो नैब के जो है वो पर काटने हैं, लेकिन अपोजिशन ये कहते हैं कि ये अपने फायदे के लिए जो है वो काट रहे हैं। और वो नैब के जो इख्तियारात हैं या नैब चेयरमैन की जो तैनाती है, उसमें हमने पिछले कई सालों से यही आंख मचोली जो है वो चलती रही है। और उसमें जो है ये बड़ा मुश्किल होता जा रहा है कि उस निज़ाम को भी जो है वो को ठीक किया जा सके। तो उसी तरह से ये जो तैनाती है, मेरा ख्याल है कि एक अपॉर्चुनिटी होगी इसके बाद। देखिए, एक तरफ ये है कि फौज कह चुकी है कि हम सियासत में अमल दखल जो है वो नहीं देंगे। दूसरी तरफ जो है वो सियासी जमातें इलेक्शन के अंदर जो है वो जाने वाली हैं, और सियासी जमातों को भी जो है वो इस फैसले को जो है वो इसमें फौज के साथ खड़ा होना चाहिए, ना कि जो है वो इस वक्त जो है वो मजीद तनाज़ात के अंदर जो वो ऐसे तनाज़ात के अंदर जो है वो जाना चाहिए कि जहाँ पर जो है वो फौज को एक मरतबा फिर से दोबारा से इन मामलात के अंदर अपना अमल दखल जो है वो उसी तरह से करना पड़े, और इदारा ये सोचे कि नहीं कि इसके अलावा हमारे पास क्योंकि कोई चारा नहीं है तो हमें तो ये तो करना पड़ेगा। तो ये चीजें जो है वो हमारे सियासतदानों को समझनी है। और इसके बाद यकीनन एक मौका जरूर है कि ये जो तैनाती वाला मामला है इस पर भी जो है वो बात की जाए, ये तरीकाकार को जो है वो वजह किया जाए। ये मामला सियासी नहीं होते थे। ये पिछली दफा हमने जो एक्सटेंशन वाला मामला आया, उसके बाद हमने देखा कि जब अदालत में इस पर सवाल हुए, मीडिया में इस पर बातें शुरू हुई, कानूनी नुकात पर जो है वो बात होना शुरू हो गई, तो ये तैनाती जो थी वो आहिस्ता आहिस्ता से मुतनाज़ होती थी। अभी भी आप देखते हैं जो अभी बात हो रही है, सदर ममलिकत असम्बली देंगे नहीं देंगे, ये तमाम के तमाम वो कानूनी सवालात है। लेकिन वो इसका जो तहक़ीक़ात है वो और जो रवायत है, जो कानून है, वो तो बड़ा क्लियर है कि ये तो वज़ीर आज़म की जो है वो सवाबदीद है। तो ये तमाम की तमाम चीज़ें जो है वो सवालात को, इनको आई थिंक ये अभी ये पिछले 2-3 माह के अंदर जो है वो इस पर बात नहीं हो सकती थी। तो मेरा ख्याल है कि ये जो सियासी पोलराइजेशन है इस माहौल में ये मुश्किल काम जरूर है, लेकिन इस पर डायलॉग जरूर होना चाहिए, इस पर जो है वो बात जरूर होनी चाहिए। क्योंकि ये मामला अगर हमने इस मरतबा, पहले ये मामला सिर्फ कानून जो था वो अदालत के अंदर था, पिछली दफा जब एक्सटेंशन का मामला, अभी जो है वो अदालत से निकल कर ये हमारे सियासी में जो है वो आ गया है, पार्टी जो है वो एहतजाज और इस पर जो है बात हो रही है। तो आप जो है वो अगर इसको ना रोका गया तो ये अगला जो चीफ होगा, अगला जब सरबराह आएगा तो उसकी तैनाती पर इससे भी ज्यादा जो है वो आप हैजान जो है वो देंगे। तो यकीनन इसको करने की जरूरत जरूर है कि इस मामले को जो है वो जल्द से जल्द जो है वो इसका कोई हल निकाला जाए, इसका कोई तरीकाकार जो है वो तय किया जाए। अभी 2 सीनियर मोस्ट जनरल आ तो गए, लेकिन गरीब बात है ये रवायत की हद तक जो है वो रवायत बनने में भी बड़ा वक्त लगता है। लेकिन इस मामले का जो है वो सियासी जमातों को इस पर बात करनी चाहिए। इस मामले पर सियासी जमातों को बात भी करनी चाहिए। दीगर तनाज़ात भी जारी हैं और चैलेंजेस का भी सामना होगा। आमिर साहब, गुज़िश्ता रोज़ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के अलविदाई खिताब के हवाले से बात कर लेते हैं। उन्होंने कहा कि झूठे बयाने से राह फरार की इख्तियार कोशिश की जा रही है, और उन्होंने ये भी कहा कि फ़ौज की सियासत में मुदाखलत गैर आइनी है। तो आने वाले टेन्योर में इस पॉलिसी पर अमल पैरा होना मुश्किल हो सकता है क्या? देखिए, DG ISI ने कहा था कि जब फौज ने फैसला किया
کہ ہم نے غیر سیاسی ہونا ہے تو اس کے اندر 10 سے 15 سال آنے والی قیادت تک کو انوالو کیا گیا تھا. اور آپ ذہن میں رکھ لیں کہ سوشل میڈیا پہ جنرل باجوہ کی جو میٹنگز ہوتی تھی فوج کے آفیسر کے ساتھ، اس کے بارے میں واٹس ایپ گروپس میں آتے تھے مختلف لوگ ریٹائرڈ لوگوں کے کہ جی میں نے یہ سنا. ان کو بڑے ہارڈ کویشچن ہوئے کیونکہ ایک تقسیم نظر آ رہی تھی کہ جی پی ٹی آئی کے ساتھ، کیونکہ ظاہر ہے ایک عمران پروجیکٹ چلا تھا اور وہ فوج نے چلایا جس کو انہوں نے مانا کہ ہم پیچھے ہٹے ہیں فروری 2021 میں. تو وہاں پہ جب آپ بطور ادارہ ایک کام کرنے جا رہے تھے اور پھر بطور ادارہ پیچھے ہٹ رہے تھے، تو جن لوگوں کو اس کام پہ لگایا تھا تو ان کے اندر ایک کویشچن آ گئے تھے اور وہ کویشچن ایڈریس کرتے کرتے یہ پوزیشن آ گئی کہ جی جب وہ پتہ لگا چیز کے یہ کہہ رہے ہیں کہ اندر لوگ آئے بھی کر لیں دوبارہ سے جایا گیا. کل آرمی چیف نے یہی بات واضح طور پہ کہی کیا تھے ابھی بہت اچھا ہے لیکن امر الیاس رانا صاحب آپ کو صحیح سے سن نہیں پا رہے، رحمان صاحب کی طرف چلتے ہیں. رحمان صاحب، جس طرح سے تمام تر معاملہ اور یہ کشمکش جاری ہے، صدر مملکت سائن کرتے ہیں، صدر مملکت سائن نہیں کرتے، یہ مزید تنازع کریٹ کیا جاتا ہے. ملک کے لیے یہاں پر یہ تعیناتی کتنا ضروری ہے، معیشت کے لیے کتنا ضروری ہے، اور آرمی کے ادارے کے لیے یہ تعیناتی کتنی اہمیت کی حامل ہے؟ رحمان صاحب ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو بتاتے چلیں کہ ملک میں اہم تعیناتی کے حوالے سے آج اجلاس ہوا اور لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر نئے آرمی چیف مقرر کیے گئے ہیں. لیفٹیننٹ جنرل ساحل شمشاد مرزا چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی مقرر کیے گئے. کابینہ اجلاس کے بعد وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف نے دونوں تقرریوں کے لیے سمری صدر کو بھجوا دی. قانون اور آئین کے مطابق سارے معاملات طے پورے ہوئے ہیں. پوری امید ہے صدر کوئی تنازع کھڑا نہیں کریں گے. عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عامر صاحب، یہ تعیناتی کتنی اہمیت کا حامل ہے ملک کے لیے، ادارے کے لیے اور ملکی معیشت کے لیے؟ اس پہ روشنی ڈالیے گا. دیکھیں اس وقت تو یہ پاکستان کی بقا کا ایشو بن چکا ہوا ہے کہ معیشت تو ہماری ڈوبنے کی طرف جا رہی ہے، جس کو سنبھالنے کی پوری ٹرائی ہو رہی ہے. اس کو سنبھالتے ہوئے ایک پورا پی ایم ایل این نے اپنی سیاسی جتنی ان کا گراؤنڈ میں موجود تھا اس سب کو ڈبو دیا کہ پاکستان کسی طریقے سے تر جائے اور پاکستان ڈیفالٹ نہ کرے. کیونکہ جب وہ حکومت میں آئے عدم اعتماد لائے، اپنے مقبولیت کے عروج پہ تھے اور عمران خان صاحب نے جب بیانیہ بدلا امریکہ کے خلاف انہوں نے گفتگو شروع کی جس سے آج وہ خود بیک آؤٹ کر چکے ہیں، تو وہ پبلک میں پاپولر ہو گئے. اور گورنمنٹ جو نئی آئی تھی جس کو پبلک کے اندر بڑی سپورٹ تھی، مہنگائی کرنے کی وجہ سے، پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے کی وجہ سے، ڈالر کی قیمتیں کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے، وہ لوگوں کے اندر سے نکلتی چلی گئی اور ان کا ایک جو سیاسی کاسٹ تھی وہ پے کرنے پہ مجبور ہوئے ضمنی الیکشن میں بھی. اور انہوں نے مانا اس بات کو کہ ہاں یہ ہم نے کیا ہے لیکن پاکستان کی خاطر. اچھا، اب آپ اور ہم سب یہ بحث کر رہے ہیں کہ صدر پاکستان، چونکہ عمران خان صاحب ان کے بارے میں پہلے کل سے کہہ چکے ہیں کہ ہم روکیں گے آپ سب کو اور ہم جانے نہیں دیں گے اس بات کو جب تک ہم اس کو دیکھ نہیں لیں گے اور ہم کھیلیں گے. تو اب وہ کھیلنے کا عمل شروع ہو رہا ہے کہ صدر مملکت کے لیے تیارہ لگ گیا ہوا ہے. آپ کی معیشت کے اوپر آپ کے جو دوست ممالک ہیں وہ سارے رکے ہوئے ہیں کہ جی آپ اپنے آپ فیصلے کر لیں، کیونکہ سب کو پتا تھا کہ عمران خان صاحب پہلے لانگ مارچ لے کے چلے ہوئے تھے، پھر انہوں نے وہ جو ان کے اوپر ایک افسوسناک قاتلانہ حملہ ہوا اس کو رکا اور پھر وہ اس کو کریا بکریا لے کے چلے ہیں اور اب وہ پرسوں اسلام پنڈی میں لے کے آ رہے ہیں کہ اسلام آباد کے کونے پہ فیض آباد میں ہم بیٹھنا چاہیں گے. تو پاکستان کی معاشی حالت تو اس سے دن بدن خراب ہو رہی ہے. پاکستان کے ساتھ جس دوست نے، جس ملک نے، جس کاروباری ادارے نے معاہدے کرنے ہیں وہ سب یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا آگے مستقبل کیا ہے، کیونکہ یہ تو آپس میں ہی لڑنے سے نہیں ہٹ رہے. انڈیا ہمیں دھمکیاں لگا رہا ہے کہ ہم تو آپ کے جو کشمیر ہے اس کو لینے کے چکر میں ہمیں آرڈر مل جائے اور ہم یہاں پہ اپنے آرمی چیف کو پھنسا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی یہ میری پسند کا ہے یا آپ کی پسند کا ہے. ادارے کی نے اپنا ایک فیصلہ کیا جس کے اوپر ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی نے ریئیکٹ کیا، لیکن اب وہ وقت آ گیا کہ انہیں سمجھنا چاہیے کہ ایک نئے آرمی چیف آ رہے ہیں جن کے ساتھ 3 سال سب کو چلنا ہے، پاکستان میں چلنا ہے، اور وہ چاہ رہے ہیں وہ لوگ کہ آپ اپنے ڈر ختم کریں، ہم سیاست سے باہر بیٹھیں گے. تو جب یہ کہا جاتا ہے کہ 10 سے 15 سال آنے والی قیادت نے فیصلہ کیا ہے تو کچھ تو اس کا اثر ہوگا. یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ ہر آرمی چیف کی اپنی پسند اور ناپسند کے مطابق ان کے ادارے کی پالیسی ہوتی ہے، ان کے کور کمانڈرز بیٹھتے ہیں، میٹنگ کرتے ہیں، اور جو پالیسیاں بنائی گئی تھیں ان کو کل آرمی چیف نے جاتے ہوئے خدا حافظ اس طرح کہا کہ جی ہم تو گزشتہ سال اس سیاست سے پیچھے ہٹ چکے ہیں، آپ ہمیں مہربانی کر کے اس پہ نہ گھسیٹیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا
کہ جب اتنا گند پھیل گیا ہو تو آپ صرف پیچھے ہٹ جائیں, آپ کو اس کو سنبھالنا بھی ہوگا. تو نئے آرمی چیف کی تقرری میں جہاں وہ غیر سیاسی ہوں وہاں لیکن پاکستان کی بقا کے جو کوشچنز آئیں گے وہاں پہ ادارہ جاتی بنیاد پہ پاک فوج کے جو دوسرے ممالک کے ساتھ روابط ہیں ان کو ختم تو نہیں کیا جا سکتا کہ جی اب صرف فارن آفس رابطہ کرے گا. وہ ہمارے ہاں ابھی بڑا ٹائم لگے گا. اگر فوج یہ فیصلہ کر چکی ہے اور اس پہ کاربند رہتی ہے مستقبل ترین میں, اور اللہ کرے کہ وہ رہے اور اس کو رہنا بھی چاہیے, کہ جن کا کام ملک دفاع ہے وہ کریں. لیکن آج دفاع, نیشنل سیکورٹی, پاکستان کی اقتصادی صورتحال سب مل چکے ہوئے ہیں, اور اس کے اندر آپ کی پاپولیشن بھی نیشنل سیکورٹی کا ایک ایشو بن گیا ہے کہ یہ ایک چلتا پھرتا بم ہے جس طریقے سے بڑھ رہی ہے اور ہمیں اس کا ادراک نہیں ہے. پانی ہمارے پاس ختم ہو رہا ہے اور آبادی ہماری بڑھتی جا رہی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جہاں پہ ایک مربوط حکمت عملی کے تحت نیشنل سیکورٹی پلان بنے, عمران خان صاحب کے دور میں بھی بنا, سارا کچھ ہوا, تو وہ سب نے مل کے بنایا. اس کے اندر وقت کے ساتھ ساتھ ہمیشہ کچھ نیا اضافہ ہوگا, کچھ کمی کی جائے گی. تو ایک ڈائلاگ وہ بہت ضروری ہوگا. جو آپ کا سوال تھا کہ آرمی چیف کے ساتھ ساری چیزیں وابستہ ہو چکی ہوئی ہیں. فارچونیٹلی یا انفارچونیٹلی پاکستان کی جو بھی سیاست ہے اس کے اندر ملٹری کا ایک پکا کردار موجود ہے. وہ آئینی طور پہ نہیں ہے, جس کو خود جنرل باجوہ نے کہا کہ وہ غیر آئینی کردار ہے, لیکن آپ اس کو ایک پیراڈائم میں رکھیں. آپ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی جو میٹنگ ہے اس کے اندر وہ آتے ہیں سارے لوگ, ہمارے فائنانس کے منسٹر ہوتے ہیں, ریجن کے ہوتے ہیں, فورن کے ہوتے ہیں, ہماری سیکورٹی چیف سارے آتے ہیں, ہمارے مسلح افواج کے سربراہان آتے ہیں. تو وہاں ادارہ جاتی بنیاد پہ کچھ فیصلے مستقبل میں ہونے چاہیے تاکہ بتدریج آپ ملک کو کھڑا کر لیں اور پھر سب اپنے اپنے کام پہ چلے جائیں. آپ نہ بالکل پیچھے ہٹ سکتے ہیں اور نہ آپ کو بالکل گھسنا کہ ہر جگہ پہ آپ ہی اپوائنٹمنٹ کروا رہے ہوں, آپ ہی تجویز دے رہے ہوں. اس کلچر نے یہاں پہ ہر بندے کو کہا جی چونکہ آپ کے پاس اختیار ہے, جیسے عمران خان نے کہہ دیا اختیار کہیں اور تھا اور حکومت کہیں اور تھی. حالانکہ یہ نواز شریف سے کہتے تھے میں ہوتا تو میں آرمی چیف کو فارغ کر دیتا اگر وہ اس طرح کا کوئی ایڈونچر کرتا. لیکن آج وہ سب باتیں عمران خان صاحب اقتدار سے نکل کے کر رہے ہیں. اقتدار کے اندر ہوتے ہوئے جنرل باجوہ سب سے بڑے